तहरीक इंसाफ की सियासी किस्मत में सांप सीढ़ी का खेल जारी है। 2013 के इलेक्शन से पहले पीटीआई के अवामी जलसों और इंतखाबी मुहिम से ऐसा लग रहा था कि तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग का मुतबादिल साबित होगी, मगर लाहौर में इमरान खान एक जलसे के स्टेज से ऐसे गिरे कि कंटेनर पर चढ़कर भी तहरीक इंसाफ को ना उठा सके। इंतखाबी धांधली के इल्जामात, एहतजाजी धरना, अंपायर की उंगली, जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट और तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात के पीछे क्या था और क्या है, ये होगी हमारी आज की सबसे बड़ी खबर। लेकिन इससे पहले आज की हेडलाइंस। आज सिंध असेंबली भी अल्ताफ हुसैन के खिलाफ खड़ी हो गई। शोर शराबे के बावजूद मजम्मती करारदाद मंजूर। अल्ताफ हुसैन के फौज मुखालिफ बयानात ने मुत्तहिदा को मुकम्मल तन्हा कर दिया है। सऊदी अरब में ताबड़तोड़ खुदकश हमले हुए हैं। खतरनाक पेशरफ्त है। दाइश के खुदकुश हमलों ने पूरी अरब दुनिया में खतरे की घंटी बजा दी है। लाहौर में लजीज मगर गलीज खानों के खिलाफ शानदार मुहिम चल रही है। कराची इस मामले में पीछे रह गया है। चटपटे खानों में कौन से मसाले हैं और मुरगन पकवानों में कौन सा घी इस्तेमाल हो रहा है, जांच पड़ताल इंतहाई जरूरी है। आज की अच्छी खबर यह है कि कराची में नाजायज तजाविजात और चिंची अजाब के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट एक्शन में है। कायम सरकार लावारिस कराची को नजरअंदाज करने पर कायम है। पानी, बिजली, निकासी और तजावजात के मसाइल क्या थे, चिंची भी दर्द सर बन गए थे। कोई गरज नहीं है। जानते हो साड़ी बारी आंदे हो ना, बुरकाना उठाओ। उनके आखिरी कतरे तक एक एक इंच की हिफाजत करेंगे। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। इस वक्त MQM जिंदगी के सबसे बड़े बहरान का शिकार है और आज की सूरत हाल में सिंध असेंबली भी अल्ताफ हुसैन के खिलाफ खड़ी हो गई है। शोर शराबे के बावजूद मजम्मती करारदाद आज मंजूर हुई है और ऐवान में सारी जमातों का एका हो चुका है। इस पूरी सूरत हाल आज MQM के लिए और ख़राब हो गई, क्योंकि आज MQM उसी असेंबली में अलहदा हो गई जहां की वो दूसरी बड़ी सियासी जमात है। अल्ताफ हुसैन के खिलाफ फौज मुखालिफ बयानात ने वाज़ेह तौर पर लग रहा है कि मुत्तहिदा को मुकम्मल तौर पर तनहा कर दिया है और आज इसी वजह से ये सूरत हाल पैदा हुई, जिसके नतीजे में MQM के खिलाफ आज सिंध असेंबली में ही करारदाद पेश की गई है। सिंध असेंबली की करारदाद में वाज़ेह तौर पर अल्ताफ हुसैन के बयानात की मजम्मत की गई है और उसके साथ ही जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें यह कहा गया है खास तौर पर इस करारदाद में कि सिंध असेंबली करारदादों के खिलाफ अल्ताफ हुसैन के बयानात की मजम्मत करती है। यह ऐवान आलमी इदारों और भारत समेत दीगर मुल्कों को पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत की दावत देने की मजम्मत करता है। सिंध असेंबली के अरकान अल्ताफ हुसैन की जानिब से सिंध के तकसीम के बयानात की मजम्मत करते हैं। ये आज कहा गया है इस करारदाद में, जो कि यकीनी तौर पे MQM को पूरे मुल्क में तनहा कर रही है, क्योंकि इससे पहले पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलीज भी उनके खिलाफ करारदादें पेश कर चुकी हैं और ये बात भी बहुत अहम है कि बलूचिस्तान की असेंबली में भी उनके खिलाफ एक करारदाद तैयार है। इस वक्त MQM के हवाले से जो सूरत हाल पैदा हुई है और जो ये कैफियत है, इसलिए भी ज़्यादा इसकी अहमियत है क्योंकि MQM के अंदर अंदरूनी खलफशार भी नजर आ रहा है। लेकिन आज सारा फोकस था सिंध असेंबली, जहां पर MQM के खिलाफ ये एक्शन हुआ है और इसका बाकायदा दिफा किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से मुमताज सीनियर रहनुमा निसार खोड़ो ने इस मौके पर कहा, सिंध के लिए कहा जाए कि वहाँ कोई बैरून फौज आए, बैरून इदारे आए और आके उनकी किसी को मदद करें और इंटरफेरेंस करें, तो यकीनन हमारे मुल्क की सालमियत पर इसको हम वार समझते हैं। हमने इसको मुल्क की सालमियत के लिहाज से कोई हमले को बर्दाश्त न पहले कभी किया है
یہ بات تو کہہ دی جناب نثار کھوڑو نے اور کہا کہ سندھ کو تقسیم کرنے کی بات کی ہے جناب الطاف حسین نے۔ الطاف حسین کی قرارداد کی حمایت پر ایم کیو ایم نے پیپلز پارٹی کو فوری طور پر جواب دیا یا دینے کی کوشش کی۔ جس بات پر پیپلز پارٹی نے الطاف حسین کے خلاف قرارداد منظور کی، ایم کیو ایم نے بھی اسی کو نقطہ بنا کر پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین جناب آصف علی زرداری کے خلاف ایک قرارداد اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں جمع کرا دی۔ آج خواجہ اظہار الحسن نے نثار کھوڑو کو اور پیپلز پارٹی کو متحدہ کی طرف سے جواب دینے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، بہت جلد جو جمہوریت کی آڑ میں عوام کے پیسے کے اوپر عیاشی کر رہے ہیں، جو جمہوریت کی آڑ میں عوام کے پیسے پر لندن اور دبئی میں اجلاس کر رہے ہیں، جو جمہوریت کی آڑ میں محلوں کے اندر بیٹھے ہوئے عوام کے پیسے سے اپنی آل اولاد کو سونے کے نمالے کھلا رہے ہیں، ان کا بہت جلد حساب کتاب کرنے کے لیے قوم بے چین ہوگی۔ پوائنٹ سکورنگ میں ایم کیو ایم پیچھے نہیں رہی اور وہی معاملہ جس کی بنیاد پر جناب الطاف حسین کو آج نشانہ بنایا گیا تھا، ان کو تنہا کیا جا رہا تھا، ایم کیو ایم کو تنہا کیا جا رہا تھا، یعنی کہ فوج پر نکتہ چینی، اسی کو نکتہ بناتے ہوئے آج باقاعدہ ایم کیو ایم نے بھی اس کا جواب دیا اور جناب آصف علی زرداری کے خلاف جو قرارداد ہے وہ جمع کرا دی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ منظور نہیں ہوئی ہے اور اکثریت ایم کیو ایم کے پاس ہے نہیں کہ منظور کرا سکے۔ لیکن جناب آصف علی زرداری کے جس بیان کو بنیاد بنا کے یہ قرارداد پیش کی گئی ہے، جس میں انہوں نے فوج کو بقول ایم کیو ایم کے شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا، وہ بیان آپ کو شاید یاد ہو۔ پوری دنیا میں جب آپ کمزور ہو رہے ہو تو ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے رہنا چاہتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے ملک کیا ہے، ہمیں پتہ ہے ملک کی قیمت کیا ہوتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دھرتی کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے قربانیاں دی ہیں اور یہ ہماری آرمی ہے، یہ ہمارا انسٹیٹیوشن ہے۔ آپ نے 3 سال رہنا ہے، اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے، ہمیشہ کے لیے ہم نے رہنا ہے، تو ہمیں مت تنگ کرو۔ اگر ہمیں تنگ کرنے کی کوشش کی تو ہم آپ کی بھی اینٹ بجا دیں گے۔ کل جناب الطاف حسین نے گلہ کیا تھا کہ ان کے آرمی مخالف بیانات پر تو پورے پاکستان میں ہنگامہ ہے، ان کے خلاف پورا ملک سفارہ نظر آتا ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے، لیکن جناب آصف علی زرداری کے بیانات پر اور ان بیانات کا جس کا بھی آپ نے ایک جھلک بھی دیکھی، جناب الطاف حسین بہت سخت ناراض تھے کہ ان کے جناب زرداری صاحب کے بیانات پر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ زرداری صاحب کی طرح تو نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ پریزیڈنٹ رہے ہیں اور انہوں نے کہہ دیا کہ جرنیلو تم ٹھیک ہو جاؤ ورنہ تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، کیونکہ ان کے پاس جرنیلوں کے راز ہیں۔ تو جرنیلوں نے انہیں چھوڑ دیا، لیکن وہ مجھے نہیں چھوڑ رہے۔ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کی دوستی دشمنی سندھ کی اور پاکستان کی سیاست کا ایک بڑا حصہ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پچھلے 7 سال میں کئی بار ایک دوسرے کے ساتھ حکومت میں شامل ہوئے ہیں۔ ہر بار ایسا لگتا ہے پچھلے 2 سال کے دوران کہ ابھی ایم کیو ایم دوبارہ حکومت میں شامل ہوئی یا نہیں ہوئی، لیکن یہ اتحادی کیا واقعی طور پہ سیاسی طور پہ اتحادی رہے ہیں، یہ ابھی تک واقعی سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ لیکن دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان کشمکش اور اختلافات کئی بار ایسا ہوا ہے کہ وہ آسمان کو چھوتے نظر آئے ہیں۔ اسی لیے پیپلز پارٹی کے جواں سال سربراہ جناب بلاول بھٹو زرداری کئی بار اپنے انکل الطاف کو چیلنج کرتے نظر آتے ہیں۔ انکل الطاف، آپ اپنے نامعلوم افراد کو سنبھالیں۔ اگر میرے کارکنوں پر ایک آنچ بھی آئے تو لندن پولیس کیا میں آپ کا جینا حرام کر دوں گا۔ ایک دوسرے کا جینا حرام کر دینے کا وعدہ پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما ایک دوسرے کے خلاف کرتے رہے ہیں۔ جی تو دونوں رہے ہیں، لیکن اب یہ لگتا ہے کہ ایک بار پھر خلیج وسیع سے وسیع تر ہوتی جا رہی ہے اور اس کی بنیاد وہ ملکی ماحول ہے جس میں الطاف حسین اور ایم کیو ایم تنہا نظر آتے ہیں، اور بڑی وجہ جناب الطاف حسین کے فوج مخالف بیانات ہیں۔ سندھ میں بھی متحدہ قومی موومنٹ کا تنہا ہو جانا اور آج سندھ اسمبلی میں بھی متحدہ قومی موومنٹ اور الطاف حسین کے خلاف یہ قرارداد کی منظوری ایک بہت بڑا عمل ہے، کیونکہ جمہوری پاکستان میں پنجاب اسمبلی
खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और सिंध असम्बली भी जनाब अल्ताफ हुसैन के खिलाफ यक ज़बान होकर इकट्ठी हो गई है। इस सूरत हाल में MQM और अल्ताफ हुसैन की तन्हाई सिंध की सियासत को, पाकिस्तान की सियासत को किस जानिब लेके जाएगी, इस पर हम बात करते हैं। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है वसतुल्लाह खान ने, जो मुमताज़ मारूफ कॉलम नवीस हैं और BBC उर्दू सर्विस से वाबस्ता हैं। बहुत बहुत शुक्रिया वसतुल्लाह साहब। आप बताइएगा, आज तो सिंध असम्बली में भी अल्ताफ हुसैन के खिलाफ करारदाद मंजूर हो गई है और ये बहुत बड़ा अमल है, क्योंकि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद MQM सबसे बड़ी जमात है। क्या देख रहे हैं आप इस पूरी सूरत हाल में? देखिए, ये मैं इसे ज़्यादा से ज़्यादा सियासी दिलपेशौरी कह सकता हूँ, इसलिए कि आपको याद होगा कि एक और तकरीर कोई 2-3 हफ्ते पहले जो उन्होंने की थी, जो कि MQM के सिर्फ कारकुनान ने सुनी थी, आम लोगों तक नहीं पहुँची थी। उसके बाद भी एक मुहिम शुरू हुई थी और 100 से ज़ायद मुकदमात गिलगित से लेके कराची तक हो गए थे उनके खिलाफ दर्ज। अब ये जो ताज़ा तरीन उन्होंने खिताब किया अमेरिका में, उसके बाद ये पूरी जो है रॉ आई है कि मुख्तलिफ असम्बलियों में करारदाद मंजूर हो रही है, आज़ाद कश्मीर से लेके और सिंध असम्बली तक। सियासी तौर पे तो बड़ा अच्छा लगता है, सुर्खियाँ बनती हैं और बयानात का, तकारीर का मौका मिलता है, लेकिन सवाल ये है कि इस एक्सरसाइज की क्या कोई कानूनी हैसियत है? इस बारे में बारहा जो मुख्तलिफ लोगों से मेरी बात होती है, कानूनी हलकों से, उनका ये कहना है कि एक ही जुर्म या इल्ज़ाम पे 1000 मुकदमे कर लिए जाए या एक मुकदमा कर लिया जाए, बराबर है। इसी तरह एक करारदाद मंजूर कर लें किसी एक इशू पे या 325 करारदादें मंजूर कर लें, बात एक ही है। तो सियासी दिलपेशौरी की हद तक तो ये बात ठीक है। अलबत्ता ये बात ज़रूर सिग्निफिकेंट है कि अब तक जो भी करारदादें मंजूर हुई उसमें सिंध असम्बली गायब थी, लेकिन पहली दफ़ा ये हुआ है कि सिंध असम्बली ने भी एक करारदाद मंजूर की है। मसला ये है कि ये करारदाद इसलिए मंजूर की जानी ज़रूरी थी कि यकीनन अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो बातें की हैं उनका एक मुतनाज़ा पहलू भी निकलता है। लेकिन वसतुल्लाह साहब, एक और पहलू भी है कि ये बड़े इत्तेहादी बन के चल रहे हैं हमेशा से MQM और पीपल्स पार्टी, और अभी शायद महीने 2 महीने पहले की बात है कि MQM दोबारा हुकूमत में शामिल होने वाली थी कि अचानक फिर ये बयानात और ये सूरत हाल बदली, तो अब फिर लगता है कि खलीजें बढ़ गई हैं। तो ये दोस्ती दुश्मनी का खेल जो है, आपके ख्याल में इस दफ़ा इसमें कुछ आपको असलियत नज़र आ रही है? कामरान साहब, इस दफ़ा तो शायद ये नूरा कुश्ती इसलिए नहीं है कि पीपल्स पार्टी ने बहुत कोशिश की अपने तौर पे कि वो सिंध के मामलात को संभाल सके मुश्तरका तौर पे, लेकिन सवाल ये है कि एक फ़रीक जो है, जो इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में रांदे दरगाह हो चुका है, कुछ दूसरों की वजह से, कुछ अपनी वजह से, मैं MQM की बात कर रहा हूँ, तो उसके बाद अब जो सौदेबाजी की एक पोजीशन थी MQM की, वो उस तरह से नहीं रही, वो डैमेज हुई है। और आसिफ अली जरदारी भी 1 महीने पहले उन्होंने जो अपने कसबल दिखाने थे दिखा दिए, और उसके बाद वो भी बिलाखिर उसी तनख्वाह पे काम करने पे रजामंद हो चुके हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके। लिहाजा जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें ज़ाहिर है कि सिंध हुकूमत हर तरफ से अंडर प्रेशर भी है, खुद उसका जो गुड गवर्नेंस का मसला है वो भी अपनी जगह संगीन है, और MQM जो है वो भी चूँकि स्पॉट ऑन है बाकी फरीकों की नज़र में, तो मेरा नहीं ख्याल कि इस दफ़ा ये नूरा कुश्ती है। इस दफ़ा हो सकता है कि ये 100% असली कुश्ती ना हो, लेकिन बहरहाल नूरा कुश्ती नहीं है। लेकिन फिर मैं आखिर में ये बात कहूँगा कि पाकिस्तान एक अजीब व गरीब मुल्क है। जो यहाँ आज नज़र आ रहा है, हो सकता है कि कल दूसरी फिल्म चलनी शुरू हो जाए। हम बारहा माजी में ये बात देख चुके हैं, इसमें कोई शक नहीं है। वसतुल्लाह साहब बिल्कुल सही कह रहे थे, पाकिस्तान की सियासत में हर वो चीज़ हो सकती है जो नामुमकिन नज़र आती है। आज MQM और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के खिलाफ खड़े हैं, कल फिर गले मिल जाएंगे। आज की सूरत हाल में आपके सामने है।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का बैर का साथ रहा है, चाहे गुज़िश्ता दौर हो या इससे पहले के अदवार हो, लेकिन एक बार फिर एक दूसरे की खुरबत दिखाई जा रही है और मुस्लिम लीग नून कोशिश करती है, हर लम्हा कोशिश करती है कि पीपल्स पार्टी नाराज़ न हो पाए, चाहे इसके लिए उन्हें करप्शन, अरबों रुपए की करप्शन के उन केसेस पे पर्दा डालना हो जिसमें पीपल्स पार्टी की आला तरीन क़यादत बराह रास्त सामने हो और इसके लिए जनाब नवाज शरीफ और उनकी हुकूमत को अपने वादों को भी भूल जाना हो, लेकिन पीपल्स पार्टी नाराज़ ना हो। ये सिलसिला चल रहा है। पाकिस्तान की सियासत में तमाम फरीक एक दूसरे से गले मिलते और एक दूसरे का गला काटते आम ही नज़र आते हैं। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे सऊदी अरब की खबर, जहां पर ताबड़तोड़ खुदकुश हमले हो रहे हैं। पिछले कई दिनों से दाइश इसकी जिम्मेदारी कबूल कर रही है और अरब दुनिया के खुदकुश हमलों ने इस अरब दुनिया में जहां पे आम तौर पे सुकूत रहता है, एक तूफान खड़ा कर दिया है। खतरे की घंटी बज गई है। इसके बारे में बात करेंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सऊदी अरब में कल एक और दहशतगर्द हमला हुआ है और एक और खुदकुश हमला हुआ और इस बार निशाना बनी एक बार फिर मस्जिद और इस बार मस्जिद का इंतखाब किया गया वो मस्जिद जो सिक्योरिटी फोर्सेस के ज़ेर इस्तेमाल थी। इससे पहले जिन मसाजिद का इंतखाब किया गया था, टारगेट किया गया था, उन तमाम मसाजिद में की अहमियत ये थी कि वो किसी दूसरे फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखती थी, लेकिन इस दफ़ा बराह रास्त हमला सऊदी फोर्सेस पे किया गया है। सऊदी फोर्सेस के ख़िलाफ़ हालिया सालों में होने वाला ये सबसे बड़ा दहशतगर्द हमला है, जिसमें 15 सऊदी सिपाही जाँ बहक हो गए। ये हमला इसलिए बहुत अहम है कि सऊदी अरब में इससे पहले वाले तमाम हमलों की जिम्मेदारी दाइश कबूल करती रही है और दाइश कहती है कि वो सऊदी अरब की ममलिकत के ख़िलाफ़ और सऊदी अरब में बादशाहत के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार है। 2.5 माह कबल 23 मई को सऊदी अरब के कतीफ में भी मस्जिद पर खुदकुश हमले में 21 अफराद जाँ बहक हो गए थे। उसके अगले जुमे को दमाम में मस्जिद पर खुदकुश हमला किया गया था, जिसमें 4 अफराद जान से गए थे। इसके अलावा एक अहम बात यह है कि 27 जून को सऊदी अरब से मुंसलिक कोएत सिटी की मस्जिद में जुमे की नमाज के दौरान खुदकुश हमला हुआ था। इस नमाज के दौरान 27 अफराद जाँ बहक हुए थे और इन तमाम हमलों की जिम्मेदारी दाइश ने कबूल की थी, जबकि कोएत में खुदकुश हमले करने वाले बमबार फहद सुलेमान का ताल्लुक भी सऊदी अरब से बताया गया था। खुदकुश हमला आवर सऊदी अरब के अंदर और सऊदी अरब से मुंसलिक मुल्क में हमले कर रहे हैं और इस संगीन सूरत हाल का वो सामना है सऊदी अरब को उस वक्त जब शाह अब्दुल्ला की वफात के बाद से 23 जनवरी को सऊदी अरब का बादशाह बनने वाले शाह सलमान ने तख्त संभालते ही सदर ममलिकत इस सऊदी ममलिकत के इंतज़ामी ढांचे में बड़ी पैमाने पर तब्दीलियाँ की हैं, बहुत बड़ी तब्दीलियाँ हुई हैं और न सिर्फ काबीना में तब्दीलियाँ हुई हैं बल्कि पूरे सऊदी अरब में तब्दीलियाँ नज़र आती हैं और इसके साथ ही उन्होंने मुल्क में इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए खुसूसी इक़दाम किए हैं। लेकिन इसके बावजूद ममलिकत में बढ़ते हुए खुदकुश हमले और दाइश की सरगर्मियाँ ये सऊदी अरब के लिए बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया के लिए एक बड़ा चैलेंज बन के सामने आ रही है। सऊदी अरब में दाइश दीगर इंतहा पसंद अनासर के बारे में हम बात करते हैं और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन सूरत हाल को जानने के लिए सऊदी अरब ही जाएंगे, जहाँ पर जद्दा में हमारे साथ मौजूद है मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी सैयद राशिद हुसैन, जो सऊदी गैजेट से भी वाबस्ता हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। राशिद साहब, ये बताइएगा कि ये खुदकुश हमले हुए हैं और बहुत ही इसलिए अहमियत के हामिल है कि ये पिछले चंद महीनों के अंदर तीसरा खुदकुश हमला है और अब तो सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया है। इन हमलों की क्या अहमियत है, सऊदी अरब में इसको कैसे देखा जा रहा है और क्या ये एक बहुत ही सीरियस संगीन सूरत हाल है? देखिए, ये मामला यकीनन बहुत संगीन है और इसकी ये कितना संगीन है कि इसका इदराक ऊपर तरीन सतह पर बिल्कुल महसूस किया जा रहा है। सऊदी अरब इस वक्त हालत जंग में है, कई महाजों पर बरसरे पैकार है और उसी के ये नताइज सामने आ रहे हैं। एक तरफ दाइश से उसकी लड़ाई है, दाइश ने सऊदी हुकूमत को, सऊदी निज़ाम को, सऊदी रॉयल फैमिली को अपना टारगेट बताया है, चुनांचे वो मुख्तलिफ तरीक़ों से हमलावर हो रहे हैं। साथ साथ उन्होंने शियों को भी रामदाए दरगाह किया है, उनके साथ भी मसाइल हैं।
تو ایک طرف تو یہ لڑائی ہے، پھر ہوتھیوں کے ساتھ یمن والی کہانی ہے، تو کئی محاذ اس وقت ایک ساتھ کھلے ہوئے ہیں، اور یقیناً اس کی حدت، اس کی تپش یہاں سعودی عرب میں محسوس کی جا رہی ہے، اور یہ سب کچھ جو آپ دیکھ رہے ہیں گزشتہ 3-4 مہینوں سے یہ اسی کا شاخسانہ ہے۔ اچھا، داعش کو تہس نہس کرنے کے لیے سعودی کارروائیوں کی کیا پوزیشن ہے، اور حکومتی رد عمل کو ایک طرف بتائیے گا، اور عوامی سطح پر داعش کے خلاف کتنی موٹیویشن ہے لوگوں کی، سعودی لوگوں کی؟ دیکھیے، سعودی حکومت اس وقت 2 سطحوں پہ ان سے لڑائی کر رہی ہے۔ ایک طرف تو ایک آئیڈیالوجیکل لڑائی چل رہی ہے کہ یہ جو تکفیری ذہنیت ہے، اچھا یہ آج سے نہیں شروع ہوئی ہے، تکفیری ذہنیت کے خلاف جو جنگ سعودی عرب میں شروع ہوئی تھی وہ اس وقت سے شروع ہوئی ہے جب القاعدہ نے 2001-2002 میں یہاں بمبنگ شروع کی تھی۔ اس وقت یہ احساس یہاں جاگزیں ہوا کہ یہ جو ذہنیت ہے کہ ہر دوسرا شخص کافر ہے، اس سے ہمیں نجات پانی پڑے گی، چنانچہ وہ ان سارے گروپس کو تکفیری کہتے ہیں، اور جو داعش ہے اس کے متعلق بھی ان کا یہی خیال ہے۔ تو ایک طرف تو یہ جنگ آئیڈیالوجیکل بنیاد پہ لڑی جا رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو سیکیورٹی اپریٹس ہے سعودی عربیہ کا، وہ پوری طرح سے اس وقت ایکٹیو ہے، اور اگر آپ گزشتہ چند دنوں میں صرف غور کیجئے گا تو تقریباً جولائی میں 431 لوگوں کو گرفتار کرنے کی خبر آئی، اپریل میں 90 لوگوں کو گرفتار کرنے کی خبر آئی، اور یہ سارے لوگوں کے متعلق کہا گیا کہ یہ ان کا کسی نہ کسی طرح سے تعلق داعش سے بنتا ہے۔ تو ایک طرف، اور پھر جس طرح کی سیکیورٹی کا ایک انویلپ ہے اس پوری سوسائٹی میں اس وقت، مساجد کے آگے دیکھیے، جب مئی میں یہاں حملہ ہوتا ہے شیعوں کی مساجد میں ایسٹرن پروونس میں، تو اس کے بعد تمام مساجد پہ جمعہ پڑھنے بھی جب لوگ جاتے تھے تو گاڑیاں دور دور کھڑی کی جانے لگی، وہاں پہ سیکیورٹی کا بڑا زبردست نظام کیا گیا۔ تو ایک طرف یہ سیکیورٹی اپریٹس اپنی پوری بہت شکریہ جناب سید راشد حسین ہمارے ساتھ ہے۔ بہت ہی سیریس موضوع ہے پورے دنیا کے مسلمانوں کے لیے، کیونکہ سعودی عرب میں داعش دہشت پھیل رہی ہے، خود کش حملے ہو رہے ہیں، دہشت گرد حملے ہو رہے ہیں، اور سعودی حکام اور سعودی عوام حالت جنگ میں ہیں۔ وقت ہے نیوز ہیڈ لائنز کا، اس کے بعد واپس آئیں گے تو آج کی ہماری بڑی سیاسی خبر، پاکستان تحریک انصاف تیسری بڑی سیاسی جماعت، مگر اس کی قسمت کا میں سانپ سیڑھی کا کھیل جاری ہے، اندر باہر کیا ہو رہا ہے، ہیڈ لائنز کے بعد۔ ویلکم بیک۔ تحریک انصاف کی سیاسی قسمت میں سانپ سیڑھی کا کھیل اور اتار چڑھاؤ کی دلچسپ صورتحال آج بھی جاری ہے۔ پی ٹی آئی اگرچہ 1996 میں آئی تھی، لیکن 1997 کے الیکشن میں اسے کوئی کامیابی نہیں ملی، مگر 2002 کے الیکشن میں صرف عمران خان 1 سیٹ جیت سکے تھے۔ 2008 کے الیکشن کا تحریک انصاف نے بائیکاٹ کر دیا، لیکن لاہور میں 2011 کا جلسہ تحریک انصاف کے لیے ایک بھرپور سیاسی قوت کی نشان بن کر ابھرا، اور 2013 کے الیکشن میں ملک کی دونوں بڑی جماعتوں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا متبادل سمجھنے لگی، مطلب تحریک انصاف اپنے آپ کو سمجھنے لگی۔ شاید آپ کو یاد ہوگا کہ 30 اکتوبر 2011 کو لاہور میں مینار پاکستان کے جلسے سے لگ رہا تھا کہ اب اگلی حکومت تحریک انصاف کی ہی ہوگی۔ آج جدھر ہم کھڑے ہیں، ہم آج ایک نئے پاکستان کا آغاز کر رہے ہیں۔ اسد زرداری اور نواز شریف یہ اب نہیں روک سکتے اس شراب کو، یہ شراب نہیں ہے۔ رائے بند والوں اور اسلام آباد والے وہ سے سن لو، یہ شراب نہیں، یہ سونامی آ رہی ہے۔ اس عظیم الشان جلسے کے تقریباً 2 مہینے بعد 25 دسمبر 2011 کو جب کراچی میں عمران خان نے جلسہ کیا تو متحدہ کا ووٹ بینک سمجھے جانے والے کراچی کی ہر گلی کوچے سے لے کر مزار قائد تک یہی لوگ جمع ہو گئے، اور یہ جلسہ جہاں پر کڑی جمہوریت پہچان کرنے والے مخدوم جاوید ہاشمی تحریک انصاف میں شامل کیے گئے، تحریک انصاف کے لیے ایک تاریخی لمحہ بن گیا۔ عمران خان جو وعدہ آپ نے کیا تھا میرے ساتھ، قوم کے ساتھ، اسی پہ چلتا رہنا ہے، نہ چلے تو ہمیں باغی ہوں،
یہ تھے وہ لمحات جب عمران خان کی عوامی مقبولیت میں اضافے کے ساتھ ان کی سیاسی بصیرت کا امتحان شروع ہو چکا تھا اور مئی 2013 کے انتخابات آن پہنچے تھے۔ الیکشن سے چند دن قبل ہی عمران خان لاہور میں ایک جلسے سے خطاب کے دوران لفٹر سے اسٹیج پر چڑھتے ہوئے اچانک گر پڑے۔ عمران خان کا اس دن گرنا تھا کہ اب تحریک انصاف ایسا لگتا ہے کہ آج بھی اس سے گرنے سے اٹھ نہیں سکی ہے۔ 11 مئی 2013 کو الیکشن ہوئے تو تحریک انصاف الیکشن تو نہ جیت سکی، مگر یقینی طور پہ ملک کی تیسری بڑی سیاسی جماعت اور عملاً سب سے بڑی اپوزیشن جماعت بن کر سامنے آ گئی۔ تحریک انصاف نے قومی اسمبلی میں 33 نشستیں جیتی اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں پی ٹی آئی کو 46 نشستیں ملی اور سب سے بڑی جماعت بنی۔ پنجاب اسمبلی میں پی ٹی آئی کو 29 حلقوں پر کامیابی ہوئی تھی اور سندھ اسمبلی کی 4 نشستوں پر تحریک انصاف کامیاب ہوئی تھی۔ بلوچستان میں قومی اور صوبائی اسمبلی میں بہرحال پی ٹی آئی ناکام رہی تھی۔ الیکشن کے بعد سے عمران خان کی جانب سے انتخابی دھاندلیوں کے الزامات اور سیاسی رہنماؤں کی ذاتیات پر حملوں کا ایک نیا حملہ شروع ہو چکا تھا اور الزامات اس سونامی کا ہدف کبھی وزیراعظم نواز شریف بننے لگے تو کبھی دیگر سیاستدان۔ سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری، الیکشن حکام، نگراں وزیر اعلیٰ نجم سیٹھی پر بھی ان کی الزامات کی بوچھاڑ جاری رہی۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی الیکشن میں اتنی دھاندلی ہوئی نہیں جو اس الیکشن میں ہوئی ہے۔ میں چیف جسٹس صاحب آپ کو بھی کہہ رہا ہوں، الیکشن کمیشنر صاحب آپ کو بھی کہہ رہا ہوں، ان لوگوں کی اگر مایوسی ہو گئی اور یہ پاکستان کے الیکٹرل پروسیس میں یہ مایوس ہو گئے، یہ ان کا اعتماد اڑ گیا، یہ اگلی باری ووٹ نہیں ڈالیں گے۔ عمران خان کا قومی اسمبلی کے 4 حلقوں کے انتخابی نتائج کی جانچ پڑتال کا مطالبہ بڑھتے بڑھتے پورے انتخابات کو کالعدم قرار دینے اور وزیر اعظم کو گھر بھیجنے کے مطالبے میں بدل چکا تھا۔ ڈاکٹر طاہر القادری کی پاکستان آمد اور سانحہ ماڈل ٹاؤن کی وجہ سے ملک کے سیاسی حالات نے کروٹ لی تو عمران خان اور ڈاکٹر طاہر القادری نے اس موقع کو غنیمت جانا اور 14 اگست 2014 کو تحریک انصاف کا آزادی مارچ اور پاکستان عوامی تحریک کا انقلاب مارچ لاہور سے اسلام آباد کی جانب روانہ ہوا اور ڈی چوک پہنچ کر یہ احتجاجی مارچ دھرنے میں بدل گئے تھے۔ آپ کو یقیناً یاد ہوگا کہ 126 دن تک اس دھرنے کے دوران کنٹینرز پر کھڑے ہو کے عمران خان روز کسی نہ کسی جماعت کو خوب لتاڑا کرتے تھے اور بار بار ایک یاد دلاتے تھے اور یقین دلاتے تھے کہ امپائر کی انگلی اٹھے گی اور ضرور اٹھے گی، اب اٹھی اور جب اٹھی، اور جناب قادری صاحب کہتے رہتے تھے کہ انقلاب آیا، آج آیا، کل نہیں تو پرسوں آیا۔ ہفتے کی رات کو امپائر کی انگلی اوپر چلی جائے گی۔ جب امپائر کی انگلی اوپر جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ امپائر کی انگلی اوپر جانے والی ہے۔ میاں صاحب، جب امپائر کی انگلی ادھر چلی جاتی ہے تو کیا ہو جاتا ہے؟ کل یوم انقلاب کے لیے پہنچ جائیے۔ کل یوم فصل ہے، فیصلے کا دن ہے، انقلاب کا دن ہے۔ کل انشاءاللہ پاکستان کی تقدیر کے بدلنے کا سویرا طلوع ہوگا۔ انقلاب آنے کو ہے۔ کنٹینرز پر کھڑے ہو کے عمران خان روزانہ الزامات کی بارش کر رہے تھے۔ اسی دوران انہوں نے جو الزامات لگائے ان کا شمار بھی کیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر وزیر اعظم نواز شریف پر ان تقریروں کے دوران جناب عمران خان نے 240 الزامات عائد کیے۔ جنگ اور جیو کو 367 بار دھاندلی میں ملوث قرار دیا۔ چیف جسٹس افتخار محمد چودھری پر 115 الزامات لگائے۔ سابق نگراں وزیر اعلیٰ نجم سیٹھی پر 66 بار دھاندلی کا الزام لگایا۔ دھرنوں کے دوران کنٹینرز پر عمران خان کا ایک ہاتھ ڈاکٹر طاہر القادری اور دوسرا ہاتھ شیخ رشید تھامے نظر آتے تھے، لیکن اس موقع پر دھرنے کے پیچھے خفیہ ہاتھ کا ذکر زور و شور سے شروع ہو گیا اور اسی دوران دھرنے کے امیج پر ایک بڑا سیاسی دھچکا ہوا جب نہ صرف عمران خان کے بعد تحریک انصاف کے سب سے اہم رہنما جاوید ہاشمی نے دھرنے سے علیحدگی اختیار کی، بلکہ اس کے پیچھے خفیہ ہاتھ کی موجودگی کا علل اعلان اعتراف کر لیا۔ فوج کے بارے میں آپ کہتے تھے ہاتھ لگا کے اپنے کندھوں کے کہ وہ کہتے ہیں قادری صاحب کے ساتھ چلو، اس کے ساتھ مل کے چلو، اس کو ساتھ لے کے چلو، وہ کہتے ہیں، اور ہم فوج کے بغیر نہیں چل سکتے۔ ISI کا ذکر ہے، فوج کا ہے، بار بار ہمیں کہا گیا ہے، کور کمیٹی کے سامنے خان صاحب نے کہا ہے، لیکن اگر تمام ادارے اپنے آپ کو
बदनाम करना चाहते हो तो मैं तो कुछ नहीं कर। धरने के दौरान एक मौका ऐसा भी आया कि सुबह खैबर पख्तून में तूफानी बारिशों और सैलाबी कैफियत से मौत का रक़्स जारी था, तो कंटेनर्स पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज़ खटक कंटेनर्स पर ही रक़्स करते नजर आ रहे थे। साने आर्मी पब्लिक स्कूल हुआ और इसी दौरान धरने का स्टेज और पिंडाल सजा था, लेकिन साने आर्मी पब्लिक स्कूल के बाद ऐसा लगा कि तहरीक इंसाफ को और धरने वालों को फेस सेविंग का मौका मिल गया है और धरने से वापसी का सफ़र शुरू हुआ और इमरान खान ने इस वापसी को हकीकी शक्ल दी। मगर हालात में बड़ी रुकावट के बाद बिला आखिर तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून ने जुडिशल कमीशन के माहिदे पर दस्तखत कर दिए और सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए कमीशन का क़याम अमल में आ गया। गुज़िश्ता माह 23 जुलाई को कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दे दी और इलेक्शन में मुनज़्ज़म धांधली के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया और बिल आखिर एक अहम लम्हा आया जब इमरान खान को ये नतीजा तस्लीम करना पड़ा कि पाकिस्तान के गुज़िश्ता इंतखाबात में मुनज़्ज़म धांधली नहीं हुई थी। जुडिशल कमीशन जब बैठी मैंने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा कि जो भी इनका फैसला आएगा मैं कबूल करूँगा। जो मैंने कहा था मैं उसी अपनी ज़ुबान पे खड़ा हूँ। मैंने जुडिशल कमीशन का फैसला कबूल किया। इमरान खान ने वाज़ेह अल्फाज में जुडिशल कमीशन का ये फैसला तस्लीम किया कि मुनज़्ज़म धांधली इंतखाबात में नहीं हुई थी। धांधले के इल्ज़ामात पर सियासी शिकल से इमरान खान के संभलने की कोशिश अभी जारी है, मगर इसी दौरान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात का पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के वज़ीर का जाली डिग्री के इल्ज़ाम में मुअत्तल होना और दूसरे की एक करप्शन के केस में गिरफ्तार हो जाना तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत के इमेज पर एक बड़ा दाग लगा चुकी है। मगर सबसे खतरनाक बात इमरान खान से तहरीक इंसाफ के दो सबसे अच्छी शोहरत रखने वाले रहनुमाओं की खुलेआम नाराजगी है। मसला सिर्फ जो है वो ये है कि हमारी कन्फ्रंटेशन एक ऐसे एलिमेंट से हो गई है जो पार्टी के अंदर आकर के एंट्रेंच हो गया है। उसको मैं कब्जा ग्रुप बिला वजह नहीं कहता। उन्होंने एक अच्छी खासी पार्टी को जो बहुत उम्दा तरीके से चल रही थी, उसके बाद ये चैंपियंस आए, इन्होंने बड़ा गर्क कर दिया। ये कोई पहली दफा नहीं हो रहा कि एक अच्छे लीडर का रास्ता रोका जा रहा है और 2 नंबर लीडर प्रमोट किए जा रहे हैं। ये सारी चीजें इस पाकिस्तान की बदकिस्मती से सियासी और आईनी तारीख का हिस्सा बन चुकी हैं। तो लिहाजा हम सबको वॉचफुल होना पड़ेगा कि कौन हमें अंदर अंदर से खोखला कर रहा है, कौन हमें अपने वर्कर से अलग कर रहा है। आम बात है, पाकिस्तान में भी सियासी जमातों में अंदरूनी इख्तलाफात हैं, मगर चौराहे पर हांडी ऐसे कभी नहीं फूटती जैसे तहरीक इंसाफ में, क्योंकि इमरान खान ने टीवी स्क्रीन पर आके पार्टी की नाराज लीडरशिप को आड़ो हाथ लिया और जस्टिस वजीउद्दीन को मुअत्तल कर दिया और बाकायदा तौर पे उन्होंने बताया कि उनकी पार्टी के अंदर इख्तलाफात हैं और इस सिलसिले में उन्होंने तंबीह भी जारी की। मैं आज आपको कह रहा हूं, मैंने सर्कुलर जारी किया है, किसी ने पार्टी के खिलाफ अब जाके मीडिया पे बात की, उसकी फौरी तौर पर मेंबरशिप में सस्पेंड करूंगा। जो भी इस पार्टी में ऊपर आना चाहता है, बड़ा आसान तरीका है, मेंबरशिप कैंपेन होगी, पार्टी के अंदर इलेक्शन होंगे, साफ और शफाफ इलेक्शन होंगे इस बारी, क्योंकि हमने जो आज प्लान बना रहे हैं, जो हमारे से गलतियां हुई थी वो नहीं होंगी। लेकिन ये जमहूरी पार्टी है, मेरिट की पार्टी है, जो भी इसके ऊपर आना चाहता है इलेक्शन लड़के। बहरहाल इस वक्त की सूरत हाल यकीनी तौर पे इंतहाई पेचीदा और सीरियस है, खुद तहरीक इंसाफ के इमेज के लिए और जनाब इमरान खान की इमेज के लिए। तहरीक इंसाफ आज जिस नहज पर है और उसकी वजह क्या है, ये हम पूछेंगे उस मुमताज़ सीनियर रहनुमा से जो कि बहुत ही शानदार उम्मीदों के साथ तहरीक इंसाफ में शामिल हुए थे, मगर अपनी बगावत उन्होंने बागी की रखी थी और बहरहाल उन्होंने बगावत की और तहरीक इंसाफ से अलहदा हो गए। मुल्तान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब जावेद हाशमी। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद हाशमी साहब। आप बताइएगा कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ की सूरत हाल है, अंदरूनी खिलाफशार सामने है और बड़ी कैफियत है, आप हमेशा से इस तरफ इशारा कर रहे थे, आपके ख्याल में इसकी बुनियादी वजह क्या है? कामरान खान, मैं आपको खुश आमदेद कहता हूँ। आप मीडिया पे वापस आए और आप मेहनत करते हैं और सही तरीके से तजज़िये कौम के सामने आप खोल के किसी की परवाह किए बगैर आप ये काम करते रहे। बड़ा अफसोस हो रहा था कि आप अपनी आवाज़ नहीं सुन रहे। अब आपने जो पूछा है तहरीक इंसाफ के बारे में, मैं समझता हूँ कि एक जमात की ज़रूरत तो थी
اور لبرل اور ڈیموکریٹ اور عمران خان کی قیادت کی بھی ضرورت تھی. اچھا ہوا یہ ہے کہ وقت بتا رہا ہے کہ عمران خان سیاست کی اے بی سی کو سمجھتے نہیں ہیں, ورنہ جتنا ان کو نوجوانوں نے, قوم نے جتنا ان کو ساتھ دیا ہے, لیڈر بنایا ہے, ابھی بھی لوگ ان کے ساتھ ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں, لیکن عمران خان اس کی گہرائیوں کو جانتے نہیں تھے, جس کی وجہ سے یہ جماعت بڑی مشکلات میں پھنس چکی ہے. اور میرا نہیں اندازہ, میں آپ کو دیانتداری کی بات ہے, میں نہیں سمجھتا کہ اس کرائسس سے وہ نکل سکے گی. لیکن ہاشمی صاحب, میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے, خاص طور پہ جو اندرونی اختلافات, جس انداز میں یہ ساجے کی ہانڈی چوراہے میں پھوٹی ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کے خیال میں بنیادی وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں, میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ بنیادی وجہ تو خود عمران خان ہے. عمران خان صاحب نے وہ توجہ دی ہی نہیں کہ مثلا میں آپ کو آج بتاتا ہوں, میں کنٹینر کے نیچے آ کے بیٹھ گیا اور آدھا پونا گھنٹہ بیٹھا رہا کہ عمران خان آئیں گے اور کہیں گے کہ ہم غلط کر رہے تھے یا آگے نہیں جاتے. انہوں نے کہا کہ پرواہ بھی نہیں ہے, ایک چونٹی ہے اتر گئی ہے, چلے جائیں. اچھا میں تو چونٹی تھا, میں اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھتا, لیکن جو اور لوگ اپنے کنسرن کا اظہار کرتے رہے, اب ان سب کو بھی خان صاحب خود دور کرتے جا رہے ہیں. تو اس طریقے سے جو جماعت تھی, جو لبرل ڈیموکریٹک پارٹی تھی, وہ ایک فرد واحد کے ہتھے میں. آپ کے خیال میں وجہ جو ہے یہ ہے کہ اہم فیصلے اور سارے فیصلے ذاتی طور پہ خان صاحب خود کرتے ہیں اور ذاتیات میں فیصلے سازی جو ہے وہ سمو چکی ہے تحریک انصاف میں, یہ وجہ ہے آپ کے؟ ناراضگی بھی پھیلتی ہے, اور اس طریقے کا جو بھی آدمی ہو, صرف عمران خان نہیں, میں سیاسی تاریخ کی بات کروں گا, اس آدمی کو جو خود فیصلہ کرنے لگ جائے اکیلا, تو اس کو بہت ساری جو بلائیں ہوتی ہیں وہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر کے پھینک دیتی ہیں. تو اس لیے عمران خان کو ابھی موقع ہے کہ وہ اپنے ان معاملات کو ٹھیک کریں. اور اب مجھے بتائیں, وجیہ الدین اتنا بڑا نام ہے جس کے سامنے میں تو بالشتیہ ہوں, اور حامد خان کا پارٹی کے اندر جو گرپ ہے اس کے مقابلے میں میری تو گرپ نہیں تھی. اس لیے ان لوگوں کو بھی وہ اہمیت نہیں دے رہے, تو اہمیت کس کو دے رہے ہیں؟ وہ اس لیے اپنا رستہ. تو ہاشمی صاحب, اب تحریک انصاف کا مستقبل آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ بہرحال قوم نے اس سے اپنی امیدیں ایک موقع پہ بڑی تعداد میں وابستہ کی تھی, اور ابھی بھی بہت سارے لوگوں کی امیدیں قائم ہیں. فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں آپ پی ٹی آئی کا؟ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں کوئی اور اتنی بڑی جماعت کھڑی ہوگی. بہت عرصے کے بعد لوگوں کی خواہشات کے مطابق یہ پارٹی کھڑی ہو گئی, اور اتنی بڑی پارٹی ہے جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. اور واقعتاً عمران خان کا جو اپنی ذات ہے وہ طاقتور تھی, لیکن میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ دور تک دیکھتا ہوں پاکستان کے لوگوں کے مسائل ہیں, اور کوئی اور پارٹی سامنے نہیں آ رہی اور نہ آئے گی نیئر فیوچر میں. افسوسناک بات ہے جس کا میں آزار کیے بغیر رہ نہیں سکتا. لیکن ہاشمی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو فیصلہ سازی اس وقت ہو رہی ہے, آپ نے کہا کہ وہ عمران خان کی ذات پہ مرکوز ہے, مگر پھر بھی انفلوئنس تو ہوگا شخصیات کا ان کے آس پاس, اور اب یہ تازہ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں ان کی اہلیہ ریحام خان کا بہت بڑا اس وقت امیج پرسونا بن کے سامنے آ رہا ہے. آپ کے خیال میں وہ اب انفلوئنس کر رہی ہیں خان صاحب کے ڈیسیشنز کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے میں نہیں سمجھتا تھا کہ ریحام خان کون سا انفلوئنس کرے گی, لیکن اب جو میں خان صاحب کو جانتا ہوں, اور اب جو میں نے ریحام خان کے انٹرویوز سنے ہیں, آج کی بھی ان کی باتیں سنی ہیں, جس طرح سے وہ گفتگو کر رہی ہیں, تو اس کا مطلب تو سیدھا سا ہے کہ ان کا اثر بہت بڑا ہے عمران خان پہ. اور عمران خان ہر آنے والے وقت میں پیچھے کی طرف جائیں گے, وہ زیادہ جنگ کرنا بھی نہیں چاہتے, کریں گے بھی نہیں. اور جب ایک آدمی اپنا دل ہار جائے تو پھر کوئی بھی آئے, ریحام خان ہو, جہانگیر ہو, شاہ محمود ہو, کوئی اور ہو, وہ آگے جائیں گے. اور عمران خان
जो स्टीयरिंग के ऊपर इमरान खान मुझे नजर नहीं आता तहरीक इंसाफ की स्टीयरिंग। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब हाशमी साहब। बहुत अहम मौजू है पाकिस्तान की तीसरी बड़ी सियासी जमात का इंतशार, अंदरूनी खिलफशार और वो वाबस्ता उम्मीदें जो तहरीक इंसाफ से वाबस्ता थी वो किस हद तक कायम है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि तहरीक इंसाफ अपनी पुरानी शान शौकत और अंदाज को रिस्टोर करे जो कि अभी नहीं मौजूद है और वो बहुत बुरी हद तक मांद हो गया है। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ लेते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद। जो सारा इलेक्शन के अंदर धांधली हुई है, आप ये सबको समझ आ गई है कि बहुत बड़ा इस मुल्क में गेम हुई है। हफ्ते की रात को अंपायर की उंगली ऊपर चली जाएगी। मैंने जुडिशल कमीशन से का फैसला कबूल किया। तजर्बा तो मैं सिर्फ गलत काम करने का कि रवायती सियासतदान और पीटीआई दोनों इकट्ठे नहीं चल सकते। किसी ने पार्टी के खिलाफ अब जाके मीडिया पे बात की, उसकी फौरी तौर पर मेंबरशिप में सस्पेंड करूंगा।